अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो हमारा टॉपिक है वो इलाक़ाई रियासतों के उरूज के सिलसिले में है। इलाक़ाई रियासतों के हम आज अवध के बारे में पढ़ेंगे। अवध मुग़लिया सल्तनत के तहत एक सूबा था जो आगे चलकर एक खुद मुख्तार रियासत में तब्दील हुई। ये भी इलाक़ाई रियासतों के तहत यहाँ के हुक्मरानों ने अपने आप को आज़ाद हुक्मरान के तौर पर ऐलान किया था। तो आइए आज हम अवध की तारीख़ के बारे में सरसरी जायज़ा लेते हैं। सादत खान जो बुरहान मुल्क के नाम से मशहूर थे, उन्होंने अवध को एक आज़ाद रियासत बनाया। मुग़ल हुक्मरानों के जानिब से 1720 ईस्वी में बयाना के फौजदार की हैसियत से इनका तकर्रुर किया गया था। सैयद बरदरान के ख़िलाफ़ मुग़लों का इन्होंने साथ दिया था, जिसकी वजह से इनको 5000 मनसब अता की गई थी। फिर बाद में 7000 मनसबदारी इनको अता की गई। फिर इनका नाम बुरहान मलिक हुआ, क्योंकि सादत खान को बुरहानुल मुल्क का खिताब मुग़लों ने दिया था। इस तरह 1720 ईस्वी से लेकर 1722 ईस्वी तक इनको आगरा का गवर्नर भी बनाया गया। इसके बाद मुग़ल शहंशाह मोहम्मद शाह की जानिब से 1722 में इन्हें फिर से अवध का गवर्नर बना दिया गया। इस दौरान इन्होंने मालगुजारी और फौजी इस्लाहात नाफिज की, जिसकी वजह से अवध एक ज़बरदस्त माशी तौर पर मजबूत हो गया और बहुत ज़्यादा फौजी एतबार से ताकतवर भी हो गया। नादिर शाह के हमले के वक्त इन्हें दहली तलब किया गया, क्योंकि ये ज़बरदस्त जंगजू थे। इनकी सलाहियतों पर मुग़लों को पूरी तरह से भरोसा था। इसी वजह से नादिर शाह जैसे जंगजू बादशाह या हमला आवर का मुकाबला करने के लिए इनको सादत खान को वहाँ पर बुलाया गया। इन्होंने करनाल के मुकाम पर बहुत ही बहादुरी के साथ जंग लड़ी, लेकिन बदकिस्मती से इनको वहाँ पर कैदी बना लिया गया। इनको छोड़ने के लिए नादिर शाह ने 20 करोड़ रुपए की मांग की और इन्होंने 20 करोड़ रुपए देने की भी शर्त को कबूल की। जब ये रिहा होकर आए, जब वक्त बीत गया, उसके बाद नादिर शाह ने इनसे रुपयों का रकम का मुतालबा किया, क्योंकि 20 करोड़ रुपए बहुत ज़्यादा कीमत होती है। तब ये सादत खान उस रकम को देने में नाकाम हुए और मजबूर होकर 1739 ईस्वी में इन्होंने जहर पीकर अपनी ज़िंदगी ख़त्म की, यानी खुदकशी कर ली। सादत खान के इंतकाल के बाद उनके दामाद सफदरजंग को मुग़ल हुक्मरान की जानिब से मुग़ल सल्तनत का वज़ीर मुकर्रर कर दिया गया। 1748 ईस्वी में इनको अवध सूबे को हवाले किया गया। 1748 से अवध के नवाब के बजाय नवाब वजीर से इन्हें पुकारा जाने लगा। उसके बाद इन्होंने मराठों, जाटों और रोहिलों से जंग करते हुए अपनी सल्तनत में तोसी की। सफदरजंग के बाद उनका बेटा शुजाउद्दौला तख्त नशीन हुआ। शुजाउद्दौला ने शहंशाह शाह आलम दुवम और बंगाल के नवाब मीर कासिम के साथ एक वफाक को तरतीब दिया था, और उस अहम वफाक का अहम मकसद अंग्रेज़ों की पेशरफ्त को रोकना था। अंग्रेज़ों को बंगाल से बेदखल करना था। इन तीनों ने मिलकर जंग बक्सर 1764 ईस्वी में अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ी थी, लेकिन
इस जंग में अंग्रेज़ों को फतेह हुई, हालांकि उनकी फौजियों की तादाद बहुत कम थी, जबकि तीनों की फौज शाह आलम दुर्रम, शुजाउद्दौला और मीर कासिम, इनकी हालांकि फौज ज़्यादा थी, लेकिन अक्सर इनकी फौज में फौजी गद्दार साबित हुए और उन्होंने खुफिया तौर पर अंग्रेज़ों से साजबाज करते हुए अपने अपने आखाओं को, हुक्मरानों को धोखा दिया। बहरहाल इस जंग का नतीजा अंग्रेज़ों की फतेह के तौर पर निकला और इन तीनों को इसमें शिकस्त हो गई। ये जंग बक्सर के नाम से 1764 ईस्वी में बहुत ज़्यादा मशहूर है और ये भी जंग फैसला कुन जंग साबित हुई, क्योंककि अंग्रेज़ों के लिए अब हिंदुस्तान पर हुकूमत करना बिल्कुल आसान हो गया। 1765 ईस्वी में अंग्रेज़ों के साथ इलाहाबाद का माहिदा किया गया। इस माहिदे की रूह से शुजाउद्दौला ने इलाहाबाद और रग और कारा को खो दिया था। फिर से अंग्रेज़ों ने इन इलाकों को वापस करने के लिए शुजाउद्दौला से 50 लाख रुपए की मांग की और जब 50 लाख रुपए शुजाउद्दौला ने अदा किया, तब ये इलाके फिर से अंग्रेज़ों ने इनके हवाले कर दिए। लेकिन यहाँ पर अवध पर अब अंग्रेज़ी फ़ौज को तैनात कर दिया गया। इसके अलावा जनरल वारन हेस्टिंग के साथ 1773 ईस्वी में और एक बनारस का माहिदा किया गया। 1774 ईस्वी में अंग्रेज़ों के साथ मिलकर इन्होंने रेहलुओं के खिलाफ जंग की, रोहिलखंड पर कब्जा किया। शुजाउद्दौला के बाद आसिफुद्दौला इनका जानशीन बना। इसके बाद वजीर अली, सादत खान, सादत अली और फिर 1819 ईस्वी में वाजिद अली शाह एक के बाद दिगर जानशीन होते गए। 1856 ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी ने अवध का इल्हाक कर लिया और वाजिद अली शाह को कलकत्ता रवाना कर दिया गया। उन्हें वहां पर वजीफा मुकर्रर कर दिया गया। इस तरह अवध पर अंग्रेज़ों का कब्जा हो गया और ये रियासत अंग्रेज़ों के ज़ेर इख्तिदार आ गई। इसके बाद और एक अहम रियासत मैसूर के बारे में हम यहाँ पर सरसरी जायज़ा लेंगे। मैसूर दरअसल जनूबी हिंदुस्तान की एक अहम रियासत है और जब भी हम मैसूर का नाम लेते हैं तो हमारे ज़बान पर टीपू सुल्तान का नाम आ जाता है। ये वही टीपू सुल्तान मर्द मुजाहिद थे जिन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग करते हुए जाम शहादत नोश फरमाया था। उनका एक कौल था कि 100 दिन गिदड़ के ज़िंदगी गुजारने के बजाय एक दिन शेर की ज़िंदगी बेहतर है और शेर की तरह उन्होंने अंग्रेज़ों के ऊपर यानी हमला किया था और बहुत ज़्यादा ताकतवर थे। तो बहरहाल आइए हम मैसूर के बारे में देखते हैं। दरअसल मैसूर रियासत विजयनगर सल्तनत के जागीरदारों के तहत थी। मैसूर दरअसल मालाबार और कर्नाटक के दरमियान का एक छोटी सी रियासत थी। 1565 ईस्वी में रक्षा तंगड़ी की जंग के बाद विजयनगर सल्तनत का जवाल हो गया। तब ये जागीरदार खुद मुख्तार हो गए और उन्होंने अपनी अपनी आज़ादी का ऐलान कर दिया। 1612 ईस्वी में वेंकट दुर्गम विजयनगर के हुक्मरान ने वडियार को राजा का लक़ब इख्तियार करने की इजाज़त दी। 1717वीं ईस्वी में उन्होंने अपनी सल्तनत को वसअत दी। 1732 ईस्वी में कृष्णा राजू के दौरे हुकूमत में वडियार खानदान को जवाल का मजा चखना पड़ा। इसके दो भाई देवराज जो फौजी सिपह सालार था और नंदराज जो महकमे मालगुजारी का वजीर था, इन्होंने बहुत सारे इस्लाहात लाते हुए मैसूर रियासत को इस्तेहकाम करने की कोशिश की। इसके अलावा उस वक्त मराठे
اور حیدرآباد کے نظام اور فرانسیسی اس علاقے پر بار بار حملے کر رہے تھے۔ تو ایسی سچویشن میں دیوراج اور نندراج نے حالات پر قابو کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ناکام ہو گئے اور ریاست کو نہیں بچا سکے۔ حیدر علی نے 1766 عیسوی میں میسور کے تخت و تاج پر قبضہ کیا۔ حیدر علی بہت ہی بہادر، ذی شعور، مدبر، غیر معمولی قائدانہ صلاحیتوں کے مالک تھے۔ ان میں زبردست سفارتی صلاحیتیں تھیں۔ حیدر علی نے اپنی زندگی کی شروعات میسور ریاست میں ایک سپاہی کی حیثیت سے کی۔ انہیں ڈونڈیگل کے فوجدار کے طور پر تقرر کیا گیا۔ بعد میں وہ اپنی قابلیت کی بلبوتے پر ترقی کرتے ہوئے فوجدار کی حیثیت سے وہ مامور ہوئے۔ میسور کے راجا کے انتقال کے بعد 1761 عیسوی میں وہ میسور کے حکمران بن گئے۔ انہوں نے فرانسیسیوں کی مدد سے مغربی طرز کی ٹریننگ کے ذریعے اپنی فوج کو مضبوط بنایا تھا۔ انہوں نے مرہٹوں سے جنگ کرتے ہوئے وہ تمام علاقے حاصل کر لیے جو میسور ریاست کے تحت تھے۔ وہ مرہٹوں کے پاس چلے گئے تھے جن پر مرہٹوں نے قبضہ کر لیا تھا۔ انہوں نے بیلاری، کڑپا، گوٹی، کرنول، تنگبھدرا کے 2 آبے کے علاقے بھی حاصل کر لیے۔ ان کی زندگی کا بقیہ حصہ زیادہ تر مرہٹوں، حیدرآباد کے نظام اور انگریزوں کے خلاف جنگ کرنے میں گزر گئی۔ حیدر علی نے انگریزوں کے خلاف 2 میسور کی جنگیں لڑی۔ اس جنگ میں ان کے بیٹے ٹیپو سلطان بھی شامل تھے۔ اس جنگ میں حیدر علی کو زبردست کامیابی حاصل ہوئی، جبکہ دوسری میسوری جنگ 1780 عیسوی سے لے کر 1784 عیسوی کے درمیان لڑی گئی۔ اس لڑائی کے دوران حیدر علی کا کینسر کی بیماری کی وجہ سے 1782 عیسوی میں انتقال ہو گیا تھا۔ حیدر علی کے انتقال کے بعد میں ان کے بیٹے ٹیپو سلطان تخت نشین ہوئے، یعنی 1782 عیسوی میں تخت نشین ہوئے۔ ٹیپو سلطان کی پیدائش 20 نومبر 1750 عیسوی کو ہوئی تھی۔ حیدر علی نے ٹیپو سلطان کی تربیت اور تعلیم پر زبردست فوقیت دی اور زیادہ دھیان دیا تھا۔ ان کو تعلیم کے ساتھ ساتھ گھوڑ سواری، شوٹنگ، تلوار بازی کے گر سکھائے گئے۔ صرف 2 سال کے کم عرصے میں، قلیل عرصے میں، وہ اپنی خداداد قابلیت سے ایک زبردست بڑے سپاہی جنرل، فاضل، اہل قلم بن گئے۔ ان کو عربی، فارسی، کنڑ اور اردو زبان پہ زبردست عبور حاصل تھا۔ دوسری جنگ میسور کی جنگ میں اپنے باپ کے انتقال کے باوجود انہوں نے انگریزوں کے خلاف جنگ کو جاری رکھا۔ ٹیپو سلطان نے انگریزوں کے خلاف تیسری میسور کی جنگ 1790 عیسوی سے لے کے 1792 عیسوی میں اور چوتھی میسور کی جنگ 1799 میں انہوں نے لڑی تھی۔ کئی اصلاحات کے ذریعے ٹیپو سلطان نے میسور سلطنت کو معاشی اور فوجی طاقت میں تبدیل کر دیا تھا۔ میسور ریاست حیدر علی اور ٹیپو سلطان کی اصلاحات کی وجہ سے معاشی طور پر مضبوط ہو گئی تھی۔ حیدر علی کی طرح ٹیپو سلطان بھی ایک بہترین منتظم اور جنگجو تھے۔ انہوں نے میسور ریاست میں جدید صنعتوں کے قیام کے لیے دوسرے ممالک کے ماہرین کو بلوایا تھا۔ انہوں نے کئی صنعتوں کے قیام کے لیے ہمت افزائی بھی کی اور ان کی بھرپور مدد بھی کی۔ انہوں نے بیرونی تجارت کو فروغ دینے کے لیے اپنے سفیروں کو فرانس، ترکی، ایران اور دوسرے اہم ممالکوں کو روانہ کیا اور وہاں کے سفیروں کا انہوں نے زبردست استقبال بھی کیا۔ انہوں نے مغربی ساحل پر جہاز سازی کے کارخانے بھی قائم کیے۔ انہوں نے مغربی خطوط پر ایک تجارتی کمپنی بھی قائم کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے سکے کا نیا نظام، وزن کی پیمائش، ناپ تول اور نئے کیلنڈر کو متعارف کروایا تھا۔
انہوں نے ریاست کی آمدنی کو بڑھانے کے لیے جاگیردارانہ نظام کو برخاست کر دیا تھا۔ تمام جاگیروں کو انہوں نے ضبط کر لیا۔ انہوں نے بحری فوج کی اہمیت کو محسوس کرتے ہوئے جدید بحری فوج کی تشکیل کی تھی۔ انہوں نے مغربی خطوط پر اپنی پیدل فوج کو اثر نو ترتیب دی تھی۔ فرانسیسیوں سے متاثر ہو کر انہوں نے یادگار کے طور پر سرینگا پٹنم کے مقام پر آزادی کا درخت ٹری آف لبرٹی لگایا اور فرانسیسیوں کی فوج کی فرمائش پر 1797 عیسوی میں سرینگا پٹنم میں جیکوبین کلب کی بنیاد رکھی اور وہ خود اس کلب کے ممبرشپ حاصل کیے۔ بحیثیت منتظم ایک حکمران کے انہوں نے اپنے مخالفین کی داد اور تحسین بھی حاصل کی۔ ان کے مخالفین بھی ان کی تعریف کرتے نہیں تھکتے تھے۔ چوتھی میسور کی جنگ میں وہ انگریزوں کی جانب سے سخت عائد کیے گئے پابندیوں پر ناراضگی کا اظہار کیا، کیونکہ انگریزوں نے آدھے سے زیادہ حصے سے دستبرداری کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا اور ان پر بھاری جرمانے عائد کیے گئے تھے۔ اس طرح وہ ذلت کی زندگی گزارنے کے بجائے ایک شیر کی طرح زندگی صرف ایک دن کی زندگی جینے کو ترجیح دی تھی۔ اس طرح وہ چوتھی میسور کی جنگ میں زبردست انگریزوں کا مقابلہ کیا۔ انگریزوں نے انہیں چاروں طرف سے گھیرا اور ان کے قلعے میں موجود کئی فوجی عہدیداروں کو خرید لیا اور ان فوجی عہدیداروں نے ٹیپو سلطان کے ساتھ دغا کی۔ ان کا نمک کھا کر بھی ان کے ساتھ بالکل پوری طرح سے انصاف نہیں کیا اور ان کے ساتھ غداری کی، اور یہی غداری کی وجہ سے ٹیپو سلطان کے کمزور پڑ گئے تھے اور آخر کار وہ جنگ لڑتے ہوئے 1799 عیسوی میں شہادت پائی تھی۔ ٹیپو سلطان جب انتقال کر گئے تو اس وقت انگریزی جنرل نے سینہ ٹھوک کر کہا تھا کہ اب ہم کو ہندوستان پر حکومت کرنے کے لیے مخالف کا کوئی بادشاہ، کوئی حکمران اب ہماری ٹکر کا نہیں رہا۔ ٹیپو سلطان کے متعلق انگریزوں میں اتنا زیادہ خوف تھا کہ وہ اپنے بچوں کو سلانے کے لیے کہتے تھے کہ ٹیپو از کمنگ، یعنی ٹیپو آ رہا ہے، تو ان کے بچے ٹیپو کا نام سنتے ہی ڈر کے مارے سو جاتے تھے۔ جب ان کی لاش زمین پر گری تھی تو انگریز ان کے سامنے جانے سے بھی ڈر رہے تھے، ان کو چھونے سے بھی ڈر رہے تھے کہ کہیں ٹیپو سلطان پھر سے اٹھ کر ان پر حملہ نہ کر دے، کیونکہ یہ ایک مرد مجاہد ایک ہی جو ہے کئی انگریزوں پر بھاری تھا۔ تو بہرحال ٹیپو سلطان ایک ہندوستان کے عظیم سپوت تھے، سچے ایک حکمران تھے۔ آزادی کی خاطر انہوں نے اپنے آپ کو موت کے حوالے کیا، لیکن ذلت کی زندگی گزارنے کو کبھی بھی ترجیح نہیں دی۔ جب تک ہندوستان کی تاریخ رہے گی ٹیپو سلطان کا نام ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ تو بہرحال آج ہم نے دو ریاستوں کے بارے میں پڑھا، ایک اودھ اور دوسرا میسور۔ بہرحال میں ان ٹاپکس کے بعد اگلی بار آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے آپ سے اجازت حاصل کروں گا۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔